मैं इस सदन का हिस्सा बना उस वक्त मेरे लीडर मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद सईद हयात थे, लेकिन आज वो हमारे बीच में नहीं है। उस वक्त मेरी रियासत जम्मू कश्मीर किसी और मुकाम पर थी और आजकल किसी और मुकाम पर। मुझे याद है कि डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल ने कहा है जम्मू कश्मीर के मुल्लिक, पर्वत वो सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का, वो संतरी हमारा वो पासबान हमारा, गुलशन है जिनके दम से रश्के जहां हमारा, वो संतरी हमारा वो पासबान हमारा। मैंने अपने तमाम लीडरों की बातें सुनी और मैं एक राहत इंदौरी का जो थोड़ा बहुत गज़ल है वो बताना चाहता हूँ। ये जो दस्तक है दिल के दरवाजे पे, ये जो दस्तक है दिल के दरवाजे पे, अंदर कौन है? आप तो अंदर हैं, बाहर कौन है? मैंने 6 साल गुजारे सदन में और 6 साल में जो मैंने देखा, जैसे हमारे मोहतरम मुकाम वज़ीर आज़म ने कहा कि जब मैं यहाँ नहीं आया था, पहली बार आया, तो मुझे जो जान पहचान थी वो खाली जम्मू कश्मीर में थी, खासकर समेटी हुई कश्मीर में। लेकिन जब मैं यहाँ आया, यहाँ भेजा गया मुफ्ती साहब की वजह से, तो मैंने हर एक स्टेट का दौरा किया और आज अल्लाह ताला के फजल करम से हिंदुस्तान के हर एक स्टेट में मेरे दोस्त रहे हैं, मेरी बहनें रहे हैं, मेरे भाई रहे हैं और एक रिश्ता बढ़ गया है मेरा इस देश के साथ। और जिस देश को जितना मजबूत किया जाए, और मेरे भी जहाँ बम की होगी इंशाअल्लाह मस्तान मरते तक रहूँगा। एक शेर याद है मुझे, जब हमारे शहीद भाई बॉर्डर पर होते हैं तो वो कहते हैं, घर कर चले हम फिदा जहाँ वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। जहाँ तक मेरा सिस्टम है कि आज 27 साल के बाद ये सदन खाली हो रहा है और अब मैं यही कहूँगा, अब तुम्हारे हवाले ये जम्मू कश्मीर साथियों। जिस वादी गुलपोश में मैं रहता हूँ वहाँ 6 सालों में बहुत सी तब्दीलियाँ रौनमा हुई और मुझे इस सदन में बहुत सी शख्सियतों, सियासी रहनुमाओं से मिलने का मौका मिला। और जो अजीम लीडर थे हमारे जो हमसे बिछड़े हैं, वो जेटली साहब, जिसको मैं घर से जानता हूँ, जिसको मैं जम्मू से जानता हूँ, और आज़ाद साहब तो मेरे घर में एक पॉलिटिकल फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज मैं इस सदन को बताना चाहता हूँ कि जब मेरे बच्चे छोटे थे, मुझे अपने घर में जो हमारी जम्मू कश्मीर की हालात है, कभी भी अपने बच्चों को नहीं देखा जब तक मैंने अपनी बेटी की शादी की। उस वक्त उसको पता चला कि मेरा बाप आज पहली बार घर में है। जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि यहाँ गुजरात के क्या हुआ, हमारे घर कर एक एक आदमी विक्टिम बन गया है। आज इस संसद में बताना चाहता हूँ कि हमारे जम्मू कश्मीर जिस दलदल में फंसे हुए हैं, इस जम्मू कश्मीर के लिए आप लोगों को कुछ न करना है, उसको मरहम लगाना है, उसको अडॉप्ट करना है, हमारे बच्चों को अडॉप्ट करना है। हमने यहाँ तकरीरें सुनी, तेज तरार तकरीरें सुनी, कभी और खामोश जवाब सुने, कभी खामोश तकरीर सुने, लेकिन उसके जवाब तलख हो रहे थे। हमने यहाँ आके जम्मू कश्मीर ने, मैंने जो ज़ाती तौर मुझे कहना है, हमने बहुत कुछ खोया है, लेकिन हमने बहुत कुछ साथ साथ पाया भी। और मेरी प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से गुजारिश है कि हमारे जम्मू कश्मीर में जो बेरोजगार पढ़े लिखे लोग हैं, कि हमारे पास कोई एवेन्यू नहीं है। हमारा एक ही सेक्टर था टूरिज्म जम्मू कश्मीर में, वो भी ख़त्म हो गया। उस जम्मू कश्मीर को आप ह्यूमन अडॉप्ट करें, ह्यूमन डेवलपमेंट की ज़रूरत है, वहाँ डेवलपमेंट की ज़रूरत है, वहाँ ह्यूमन डेवलपमेंट की ज़रूरत है, वहाँ रिसोर्स डेवलपमेंट की ज़रूरत है। अगर हम इस सदन से जाएंगे, हमारा कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है सिवाय हमारे डॉक्टर साहब, और आप लोग हमारे रिप्रेजेंटेटिव है। आप लोगों ने जम्मू कश्मीर की बात करनी है। आप लोगों को, चाहे पार्लियामेंट में है, लोकसभा में है, चाहे राज्यसभा में है, आप लोगों को हमारी वकालत करनी है कि जम्मू कश्मीर में जो मसले हैं, उन मसलों को कैसे हल किया जाए। अगर हम अपने दिल की बात कहें कि हमारे जख्म कितने गहरे हैं, जम्मू कश्मीर और खासकर कश्मीर के लोगों के कितने जख्म गहरे हुए, मुझे नहीं लगता है वो ठीक हो जाएंगे। और मेरी प्रधानमंत्री और आप सबसे गुजारिश है कि वक्त वक्त पर जब भी मुझे मौका मिला अपनी बात करने का, चाहे 370 था, चाहे 35A था, क्योंकि हमारे जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस जो दिया था इसी संसद ने, उसके बचाने के लिए मैंने बहुत विरोध किया।
اور میں نے اپنے لیڈروں سے میں نے بہت باتیں سیکھی، جن لیڈروں میں ہمارے عظیم رہنما شرد پوار جی ہیں، ہمارے جیٹلی صاحب تھے، ہمارے سشما سوراج جی تھے، ہمارے آزاد صاحب تو تھے ہی، ہمارے وزیر اعظم صاحب کا وزیر اعظم منموہن صاحب جو ہے، یہاں ہمارے یہ رام گوپال جی ہے، ہماری بہنیں ہیں، جیسے ہماری یہ میڈم ہے، یا وہ ہم بہت سی بہنیں جو ہماری ہے، جو وہ تقریر کر رہے تھے، ان چیزوں سے میں نے سیکھا، اور انشاءاللہ والمستعان میں یہاں سے جو میں نے سیکھا وہ میں جا کے جا رہا ہوں، وہ میں کشمیر جا کے جا رہا ہوں، اور کشمیر کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو دیش ہے، ہمارے دیش میں جو سانسد رہتے ہیں، جو لوگ رہتے ہیں، ان کے ہمارے تہی کتنی ہمدردی ہے۔ جب بھی میں نے وروध کیا جو کوئی مسئلہ تھا، تو یہاں کے چاہے لیفٹ سائڈ میں یا رائٹ سائڈ میں میرے دوست جو ملے، میرے پارلیمنٹ جو ملے، انہوں نے بولا کہ ہماری کہاں ضرورت ہے۔ اگر ہمیں کہیں کبھی زخم بھی لگا تو سب لوگوں نے وزیر اعظم سے مل کے یا ہوم منسٹر سے مل کے انہوں نے بولا کیا کریں گے ہم، کہاں پر ہم زخم کو ٹھیک کر سکتے ہیں، اور میں نے ان کے نوٹس میں ڈال دیا۔ یہ سنسد جو ہے، یہ خوشبو ہے ہمارے دیش کی، یہ ایک بہت بڑی خوشبو ہے ہماری، اس خوشبو کو لے کے میں آج جا رہا ہوں جموں کشمیر۔ آپ ودا نہیں ہو رہے، آپ کی یادیں ہمارے ساتھ ہیں، میں جموں کشمیر میں سنسد کی خوشبو لے کے جا رہا ہوں، اور انشاءاللہ مستان جب تک زندہ ہو، جیسے پرائم منسٹر نے کہا، تب تک اس قوم کی اور اس ملک کی خدمت کرتا رہا، کیونکہ ہمارا ملک آج میرا الوداعی تقریر ہے، اور امید ہے کہ سنسد آنے والے کل میں ہمارے مسائل جو میں نے بولے ان کو سنسد میں رکھے۔ جس وقت میں یہاں آیا، اس وقت جموں کشمیر اور لداخ ایک ریاست تھی، اور آج ہماری 2 یوٹیز بنے ہوئے ہیں۔ جیسے کہ پرائم منسٹر اور ہوم منسٹر نے وعدہ دیا ہے اس سنسد میں میرے سامنے کہ ہم اس جموں کشمیر کو دوبارہ ریاست بنائیں گے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے آج یا کل ہی یہ بل لائیں گے تاکہ ہم اس اسٹیٹ کو لے کے یہاں سے جائیں گے۔ میری یہ امید ہے۔ جموں کشمیر آج بھی معمولی جموں کشمیر آج بھی ایک معمولی بارش کی وجہ سے ملک سے کٹ جاتا ہے۔ ہم 3 ریجن میں رہتے ہیں، جموں کشمیر اور لداخ۔ جموں سے کشمیر جانے میں تھوڑی بھی بارش ہوگی، آپ دیکھ رہے ہیں کہ 10 دن روڈ بند ہو جاتا ہے، اس پر کام جلد ہونا چاہیے۔ اور جیسا کہ ہمارے پیوش گوئل جی نے کہا کہ 2022 میں ریل جائے گی، ریل کنیکٹیوٹی ہماری کشمیر میں نہیں ہے، یہی حال جو کشمیر سے کارگل تک ہے۔ اور مجھے امید ہے آج، کیونکہ ہمارا ملک سیکولرزم اور سوشلزم پر مبنی ہے، ہمارے ملک کی سنویدھان کی ایک خوبی ہے، جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس سنویدھان کی خوبی ہے ہم سب مل کے ہندو مسلم بھائی ایک رہتے ہیں، اور ہمیں یہ جذبہ ہونا چاہیے۔ کشمیر میں چاہے میجارٹی مسلم ہے، ہمارے وہ بھائی ہیں، کہیں ہندو میجارٹی ہے، ہمارے بھائی ہے، ہمارا ایمان ہے۔ اور میری لاسٹ میں یہ گزارش ہے، آخر پر میں تمام ساتھیوں کو شکر ادا کرنا چاہتا ہوں، جو محبت مجھے ملا اس 6 سال میں، اس کا میں شکر گزار ہوں، اور میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ سب کشمیر آئیے تاکہ آن گراؤنڈ آپ دیکھ لیجئے اور وہاں کی وادیوں کا لطف اٹھائیے، یہ میری گزارش ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔